इस्लाम के कज़्ज़ाबों की दास्तान। असवद अंसा। किस्त नंबर 2। असवद अंसा ने सना के महल को अपनी रहाइश के लिए पसंद कर लिया और सना के मकतूल हाकिम शहर बिन बाज़ान की खूबसूरत बेवा को अपने कब्जे में किया। इसे मकतूल हाकिम की बेवा बेहद पसंद आ गई थी। वो इसके इश्क का दम भरने लगा। बेवा का नाम आज़ाद था। आज़ाद के साथ इसके 2 चचाजाद भाई फिरोज़ बैलमी और हशनस बैलमी भी रहते थे। ये दोनों मुसलमान थे और दोनों ही आज़ाद के दूध शरीक भाई भी थे। दोनों ही नहायत सेहतमंद और ताकतवर थे। शायद आम हालात में असवद अंसा इन दोनों से बुरी तरह पेश आता और इन पर सख्ती भी करता, इन्हें अपनी नबूवत पर ईमान लाने पर मजबूर भी कर सकता था। लेकिन बेवा आज़ाद के इश्क ने असवद अंसा को किस कदर बेबस और मजबूर कर दिया था। ये दोनों भाई महल में आज़ादी से आते जाते रहते थे। जब से यमन के बड़े हिस्से पर असवद अंसा का कब्जा हो गया था, इसमें रौनक आ गई थी और अपने खास आदमियों को भी अपने पास आने नहीं देता था। अगर ये खास आदमी असवद अंसा से मुलाकात भी कर लेते तो ये मुलाकात सरसरी होती और इन्हें नए अहकामात देकर रुखसत कर दिया जाता। असवद अंसा का वजीर और सिपा सालार कैस मुरादी भी असवद अंसा के तकब्बुर और रौनक का शिकार हुआ। कैस मुरादी को ये ज़ोम था कि इसने असवद अंसा को अपनी कायदाना और सिपाहियाना सलाहियतों से काम लेकर तकरीबन पूरे यमन का मालिक बना दिया है। और असवद अंसा का ये हाल था कि इसके पास कैस मुरादी से मुलाकात करने का वक्त तक ना था। दिल में गुबार और बुखार जमा होता रहा और इसके इजहार के लिए कोई मुनासिब शख्स भी नहीं मिल रहा था। तबीयत अंदर से घुटती रही और दिमाग हर रोज एक अजीब से बोझ की वजह से थका थका सा रहने लगा। इसने पूरे सना में सिर्फ 2 नौजवानों को दूसरों से मुख्तलिफ महसूस किया। ये 2 नौजवान थे फिरोज़ बैलमी और हशनस बैलमी। ये दोनों चुपचाप रहते और बातें बहुत कम करते थे। कैस मुरादी ने देखा कि वो खुद सना के महल में बैठा असवद अंसा की तलबी का मुंतजिर है और दोनों बैलमी आज़ादी से अंदर बाहर आ जा रहे हैं। कैस मुरादी खुद को इन दोनों से कमतर और हकीर महसूस करने लगा था। जब कई बार ऐसा इत्तेफाक हुआ तो फिरोज़ बैलमी ने एक रोज़ कैस मुरादी से पूछा, क्या मामला है, आपकी असवद अंसा से मुलाकात नहीं हुई? कैस मुरादी ने नायत बेदिली से और कराही से जवाब दिया, मालूम नहीं क्या बात है, अब अपने नबी के दिल में मेरी जैसी पहले जैसी वक़्त नहीं रही। फिरोज़ बैलमी ने कैस मुरादी के इस कर्ब को ठीक ठीक महसूस कर लिया, जिसके दिल में लावे की तरह उबल रहा था और किसी भी लम्हे फटने वाला था। इसे हल्की सी चोट लगाई और कहा, तुम्हारा नबी पूरे यमन का हुक्मरान हो गया है और हुक्मरानों के पास अपने अदना कारकुनों के लिए वक्त नहीं होता। कैस मुरादी तिल मिला गया और गुस्से में कहा, क्या कहा अदना कारकुन? जनाब ये मैं हूँ, कैस बिन अब्दे यगूस मुरादी, जिसने असवद अंसा को तकरीबन पूरे यमन का मालिक बना दिया है। अगर इसके बावजूद मैं अदना कारकुन हूँ तो मुझे सब काम छोड़कर अदना कारकुन बनकर ही रहना चाहिए। ये दोनों बातों में मशगूल थे कि हशनस दैलमी भी वहाँ पहुँच गया। इसे देखते दोनों खामोश हो गए। हशनस दैलमी ने पूछा, कोई खास बात हो रही थी? फिरोज़ दैलमी ने कहा, इस अजीम शख्स को देखो जिसकी शुजाअत और माहिराना क़यादत ने असवद अंसा को तकरीबन पूरे यमन का मालिक बना दिया है। आज इस गरीब को अपने आका से मिलने के लिए घंटों तलबी का मुंतज़िर रहना पड़ता है। अब कैस मुरादी भी फट पड़ा, मालूम नहीं कैसा नबी है कि हाकिम बनते ही इलम, बुर्दबारी और इनकिसार इससे छिन गया है और ये शख्स महज हुक्मरान बनकर रह गया है। फिरोज़ दैलमी ने ऐसा से कहा, मौका परस ऐसे ही होते हैं। हशनस दैलमी ने असवद अंसा पर बद अखलाकी का इल्ज़ाम लगाया। इस शख्स की अखलाकी पस्ती का ये हाल है कि इसने मेरी बहन आज़ाद को बगैर निकाह के डाल रखा है। कैस मुरादी ने पूछा कि इसने तुम्हारी बहन से निकाह नहीं किया? फिरोज़ ने जवाब दिया, नहीं, एक तरफ तो नबी होने का दावेदार है, दूसरी तरफ इसे मुहर्रमात का कोई एहसास नहीं। एक नबूवत के दावेदार की इससे ज़्यादा शर्मनाक और अखलाकी पस्ती की दूसरी कोई बात नहीं हो सकती कि वो किसी औरत को निकाह के बगैर इस्तेमाल करे। कैस मुरादी ने इधर उधर देखकर आहिस्ता से कहा, तुम दोनों मुझसे कहीं और मिलो, फिर हम इस मौजू पर आज़ादी से बात करेंगे। फिरोज़ दैलमी ने कहा, ठीक है, लेकिन हमसे जहाँ कहीं से मिलना अपने ज़हन में ये रख कर मिलना कि हम दोनों अब भी मुसलमान हैं और तुम असवद अंसा के सिलसिले में हमसे आज़ादी से बात कर सकते हो। दोनों वहाँ से हट गए और कुछ ही देर बाद अंदर से कैस मुरादी का बुलावा आ गया। इसको असवद अंसा ने महल के अंदर तलब किया था। असवद अंसा खजूर की छाल का गाँव तो क्या लगा एक शानदार गलीचे पर बैठा हुआ था। कैस मुरादी इसके सामने अदब से खड़ा हो गया, मुस्कुराते हुए आज़िज़ से शिकायत की, आज तो मुझे कुछ ज़्यादा ही इंतज़ार करना पड़ा। असवद अंसा ने इससे ये भी नहीं कहा कि वो बैठ जाए, नायत नखवत से कहा, एक नबी को तू क्या समझता है? मेरे पास हर वक्त कोई ना कोई मौजूद रहता है, कभी इंसान मेरा पीछा नहीं छोड़ते और कभी मोक्कल मुझे मसरूफ़ रखते हैं। इसके बाद वक्त मिलता है तो तुम लोगों को इज़्ने बारिया भी अता हो जाता है। कैस मुरादी ने डरते डरते पूछा, इस वक्त भी यहाँ कोई मौजूद था जो मुझे इंतज़ार करना पड़ा?
اسود انصا نے جواب دیا، ہاں ایک موکل میرے پاس بیٹھا تھا، مجھے یہ بتا رہا کیا تھا تو میرے دشمنوں سے ساز باز کر رہا ہے، اس نے مجھ کو مشورہ دیا ہے کہ میں تجھ کو قید خانے میں ڈلوا دوں۔ قیس مرادی جھوٹی قسمیں کھانے لگا اور عرض کیا، معلوم نہیں کیسا موکل ہے جس نے آپ تک یہ جھوٹی خبر پہنچائی۔ جس دن سے میں آپ کی نبوت پر ایمان لایا ہوں، میرے دل میں خواہش پرورش پا رہی ہے کہ اللہ وہ دن جلد لائے جب میں آپ پر قربان ہو جاؤں۔ اسود انصا نے پوچھا، ابھی کچھ دیر پہلے فیروز اور حشنس سے کیا باتیں کر رہا تھا؟ قیس مرادی نے جواب دیا، ان دونوں نے مجھے اخلاقاً انتظار کرتے دیکھا تو میرے پاس بیٹھ کر باتیں کرنے لگے۔ اسود انصا نے پوچھا، تجھ سے کس قسم کی باتیں کر رہے تھے؟ قیس مرادی نے جواب دیا، وہ دونوں مجھ سے کہہ رہے تھے کہ آپ بہت مصروف ہو گئے ہیں، آپ کو ایک تو دنیاوی معاملہ دیکھنا پڑتے ہیں اور دوسری طرف موکلین سے رجوع ہونا پڑتا ہے، جس کے نتیجے میں آپ کے لیے ہم جیسے ادنا کارکنوں کے لیے وقت نکالنا مشکل ہو جاتا ہے۔ اسود انصا نے طنزاً کہا، لیکن اس کے باوجود میرے موکل کا تیرے لیے یہی مشورہ ہے کہ تجھے قید کر دیا جائے۔ قیس مرادی نے اپنا سر اسود انصا کے قدموں میں رکھ دیا اور کہا، اگر آپ مجھ سے ناراض ہیں اور آپ کو میرے ایمان پر شبہ ہے تو آپ مجھے قید کرنے کے بجائے اسی وقت قتل کرا دیں، میں آپ کی برہمی اور ناراضگی کے بعد زندہ نہیں رہنا چاہتا۔ اسود انصا کچھ دیر قیس مرادی کو دیکھتا رہا، آخر آگے بڑھ کر اسے اٹھایا، اپنے سامنے بیٹھ جانے کا حکم دیا۔ جب قیس مرادی اس کے سامنے بیٹھ گیا تو اس نے دیکھا کہ قیس مرادی آنسوں سے رو رہا ہے۔ اسود انصا نے کہا، اس وقت تو اپنے گھر جا، میں کچھ دیر بعد اپنے موکل کو طلب کروں گا اور اسے پوچھوں گا کہ اس نے تیرے بارے میں جو کچھ بتایا ہے وہ کس حد تک درست ہے یا میرے موکل سے کوئی غلطی سرزد ہو گئی ہے۔ قیس مرادی نے یہ غنیمت جانا کہ وہ اسی وقت اپنے گھر چلا جائے، وہ اٹھا اور آہستہ آہستہ محل سے نکل کر اپنے گھر چلا گیا، لیکن راستے پر یہی سوچتا رہا کہ اب اسود انصا کی نیت اس کے بارے میں اچھی نہیں، وہ کسی بھی وقت قیس مرادی کو قتل کروا سکتا ہے۔ دوسری طرف فیروز ذیلمی اور حشنس ذیلمی یہ سوچ سوچ کر خوش ہو رہے تھے کہ اسود انصا کا سب سے لائق اور تجربہ کار وزیر اور سپہ سالار اسود انصا کے خلاف ہو گیا ہے اور یہ دونوں قیس مرادی کی رنجشوں اور بدگمانیوں سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ صنعا میں ابھی تک جو مسلمان موجود تھے وہ بظاہر خاموش، تو ایسا لگتا تھا کہ انہوں نے وقت اور حالات سے سمجھوتا کر لیا ہے، مگر یہاں کے مسلمانوں کو جب یہ معلوم ہوا کہ اسود انصا کا لائق وزیر اور سپہ سالار اس کے خلاف ہو گیا ہے تو ان مسلمانوں نے ڈرتے ڈرتے قیس مرادی سے رابطہ کیا اور خوب اچھی طرح قیس مرادی کو اسود انصا کے خلاف بھڑکانا شروع کر دیا۔ ہر مسلمان قیس مرادی کو یقین دلا رہا تھا کہ وہ عنقریب قتل کر دیا جائے گا، اس لیے اپنے قتل سے پہلے وہ اسود انصا سے نجات حاصل کر لے۔ جو مسلمان اسود انصا کے ان مفتوح علاقوں میں موجود تھے انہیں مدینے سے حکم دیا گیا کہ وہ سب متحد ہو کر اسود انصا کے خلاف جہاد کریں۔ یمن سے ملک علاقوں کے مسلمان سرداروں نے یمن کے مسلمانوں کو یقین دلایا کہ جب وہ اسود انصا کے خلاف جہاد کا اعلان کریں گے تو پھر مسلمان سردار اپنے مسلمان بھائیوں کی مدد کو پہنچ جائیں گے۔ اسود انصا کے خلاف جہاد میں جو لوگ حصہ لے رہے تھے ان میں اسود انصا کے اپنے قبیلے مزہج کے مسلمان بھی شامل تھے۔ یہ مسلمان اسود انصا کے خلاف جہاد کی منصوبہ بندی کر رہے تھے اور جب انہیں کس طرح یہ معلوم ہو گیا کہ صنعا کی دو معزز شخصیتیں فیروز ذیلمی اور حشنس ذیلمی بھی اسود انصا کے خلاف خفیہ مہم چلا رہی ہیں تو ان دونوں نے اپنے مسلمان بھائیوں سے کہا، ابھی تک تم لوگ خاموش رہو اور ہرگز اسود انصا کے خلاف کوئی قدم مت اٹھانا، کیونکہ ہماری یہ کوشش ہے کہ سانپ بھی مر جائے اور لاٹھی بھی نہ ٹوٹے۔ اب اسود انصا کے وزیر اور سپہ سالار قیس مرادی کے مسلمانوں سے تعلقات خاصے استوار ہو چکے تھے۔ اگر قیس مرادی کو اسود انصا کے ہاتھوں اپنی جان جانے کا خطرہ نہ ہوتا تو وہ کبھی بھی اس کے خلاف بغاوت نہ کرتا۔ جتنا وقت گزرتا جا رہا تھا قیس مرادی کے خوف میں اضافہ ہوتا جا رہا تھا اور لمحے لمحے کی خبریں بے ترتیب افواہوں کی شکل میں اسود انصا کو پہنچ رہی تھیں۔ اس نے ایک بار پھر اپنے وزیر اور سپہ سالار قیس مرادی کو طلب کیا۔ اس بار قیس مرادی اپنے 10 مسلح جوانوں کے ساتھ اسود انصا کے سامنے پہنچا۔ اسود انصا نے ان خوخار نوجوانوں کو دیکھا تو کسی قدر ڈر گیا اور قیس مرادی سے پوچھا، تو ان مسلح نوجوانوں کو لے کر مجھ سے ملاقات کرنے آیا ہے، آخر میں اس کا مطلب کیا لوں؟ قیس مرادی نے جواب دیا، اے نبی، جب سے میں نے آپ کی نبوت کے حق میں اپنی تلوار نیام سے باہر کی ہے اس وقت سے یہاں کے مسلمان میرے خلاف ہو گئے ہیں اور میں نے یہاں تک سنا ہے کہ مسلمان میرے قتل کی منصوبہ بندی کر رہے ہیں۔ میرے دشمن میرے خلاف کئی محاذ کھول چکے ہیں، وہ آپ کو بھی میرے خلاف برگلا سکتے ہیں، ان دونوں میں اختلافات پیدا کروانے کی کوشش کریں گے، اس لیے جس حد تک آپ کی اور اپنی حفاظت کر سکتا ہوں کرتا رہوں گا۔ ایسا لگتا تھا کہ اسود انصا اس کی کسی بات سے بھی ذرا نہ گھبرایا، شاید اس لیے کہ اسے اپنے وزیر اور سپہ سالار کی باتوں پر یقین نہیں آ رہا تھا۔ اسود انصا نے قیس مرادی کو حکم دیا کہ وہ اپنے ان مسلح نوجوانوں سے کہے کہ باہر جائیں اور وہیں انتظار کریں۔ قیس مرادی نے اپنے مسلح جوانوں کو باہر لے جاتے آہستہ سے سمجھایا، دیکھو تم لوگ یہیں قریبی رہو اور جیسے میری چیخ سنو گے
فوراً میری مدد کو آ جاؤ گے۔ اپنے محافظوں کو سمجھا کر قیس مرادی دوبارہ اسود انصا کے سامنے پہنچا۔ اس وقت اسود کسی فکر میں ڈوبا ہوا تھا۔ اس نے جیسے ہی قیس مرادی کو دیکھا تو کہنے لگا، کچھ بھی کر، کچھ بھی کہہ، مگر میرے موکل بار بار مجھے یہ بتا رہے ہیں کہ تم مسلسل میرے خلاف میرے دشمنوں سے ساز باز کر رہا ہے اور تجھے تیرے اس جرم کی سزا میں چاہے ہلاکت میں ڈلوا دیا جائے۔ قیس مرادی نے ایک بار پھر اپنا سر اسود انصا کے قدموں میں رکھ کر عرض کیا، پتہ نہیں آپ کے موکل آپ کو جھوٹی خبریں کیوں پہنچاتے ہیں، جبکہ بس میم قلب آپ کو اللہ کا رسول مانتا ہوں۔ اگر میرے بس میں ہوتا تو اپنا دل چیر کر آپ کے سامنے رکھ دیتا اور کہتا کہ آپ اپنے موکل سے کہیے کہ اس دل میں جو خلوص اور ایمان پایا جاتا ہے اسے کس طرح مجسم کر کے آپ کے سامنے پیش کر دے، کیونکہ اب اور کوئی طریقہ باقی نہیں رہ گیا جس سے میں اپنے ایمان اور اپنے خلوص کا آپ کو یقین دلا سکوں۔ اسود انصا نے کہا، میں بھی کیا کروں، مجھے میرے موکل بار بار یہ بتا رہے ہیں کہ تو فیروز ذیلمی، حشنس ذیلمی اور دوسرے مسلمانوں سے ملاقاتیں کرتا رہتا ہے، وہ تو میرا پہلے جیسا صاحب ایمان قیس نہیں رہا۔ قیس مرادی نے جواب دیا، آپ اپنے محبوب و جانثاروں کے پیچھے پڑ گئے ہیں، آپ آج ہی اس قضیے کا فیصلہ کر دیں، کیونکہ غلط فہمیوں کا مسلسل دلوں میں قیام کرنا خطرناک ہو سکتا ہے۔ میں اپنے 10 مسلح جوانوں کو یہی بلا لیتا ہوں، آپ ان کو حکم دیں مجھے قتل کر دیں۔ اسود انصا نے کہا، نہیں، اب میرے موکل تیرا قتل نہیں چاہتے، وہ کہتے کہ تیرے دونوں ہاتھ کاٹ دیے جائیں اور اس طرح تو اپنے جیسے غداروں کے لیے عبرت کا سامان بن جائے گا۔ قیس مرادی نے عرض کیا، ٹھیک ہے، آپ مجھے جو سزا دینا چاہیں دیں، مگر یہ یاد رہے کہ اس طرح میرے دشمن جو آپ کے بھی دشمن ہیں اپنی کوششوں میں کامیاب ہو جائیں گے، یعنی آج اگر مجھے آپ کے ذریعے معذور کر دیں گے تو کل آپ اپنی سازشوں سے آپ کے دوسرے جانثاروں کو بھی آپ سے علیحدہ کروا دیں گے اور آخر میں آپ بالکل تنہا رہ جائیں گے۔ قیس مرادی کا جھکا ہوا سر اٹھنے کا نام نہیں لیتا تھا۔ کچھ دیر بعد اسود انصا نے کہا، ٹھیک ہے، اگر میرے موکل مجھے غلط خبریں پہنچا رہے ہیں تو میں ان سے بھی جواب طلب کروں گا، اور تیری یہ بات بھی سچ ہے کہ اگر میں اپنے موکلوں کی نشاندہی پر اپنے ہی محبوبوں اور جانثاروں کا قتل کرواتا چلا گیا تو آخر میں تنہا رہ جاؤں گا۔ میں نے عارضی طور پر تجھے معاف کیا، مگر جس دن میرے دوسرے موکلوں نے بھی تیرے خلاف اسی قسم کی شکایتیں پہنچائی، میں فوراً ہی تیرے خلاف کوئی انتہائی اور قدم اٹھاؤں گا۔ اس روز تیری کوئی بات، تیری کوئی حرکت مجھے تیری حمایت پر آمادہ نہیں کر سکے گی۔ مسلمان جہاد کی تیاریاں مکمل کر چکے تھے اور میدان میں اترنے کے لیے بے قرار نظر آ رہے تھے، مگر فیروز ذیلمی نے ان کو سمجھایا، کچھ دن اور صبر کرو۔ مسلمان کچھ دن کے لیے خاموش ہو گئے اور فیروز ذیلمی کو اپنی چچا زاد اور دوسری بہن آزاد سے مشورہ اور مدد کی ضرورت پیش آئی۔ خاموشی سے محل میں داخل ہوا اور اپنی بہن آزاد کے پاس پہنچ گیا۔ اس نے اپنی بہن سے پوچھا، بہن کہ تو جانتی ہے کہ تجھ کو کس نے بیوہ کیا ہے؟ آزاد نے جواب دیا، اسی ملعون اسود نے۔ فیروز ذیلمی نے کہا، یہ مکار اور جھوٹا شخص ایک طرف تو نبوت کا دعویٰ کرتا ہے، دوسری طرف حلال و حرام کی پرواہ کے بغیر اپنے نفس امارہ کی پیروی کرتا ہے۔ میں اس شخص کو جہنم واصل کرنا چاہتا ہوں، تو اس کے خلاف میری کس طرح مدد کر سکتی ہے؟ آزاد نے جواب دیا، بے شک میں اس معاملے میں تیری مدد ضرور کروں گی، کیونکہ یہ سچ ہے کہ یہ شخص حرام و حلال کی پرواہ نہیں کرتا، یہ اپنے نفس کا غلام ہے۔ فیروز نے کہا، یمن کے مسلمان اس کے خلاف ایک بہت بڑی جنگ کا ارادہ رکھتے ہیں، لیکن میں ذاتی طور پر ایک مسلمان کا بھی نقصان برداشت نہیں کر سکتا اور اس موذی کو کسی سازش کے ذریعے قتل کر دینا چاہتا ہوں۔ آزاد نے اپنے بھائی فیروز کو یقین دلایا، تو اسود انصا کے خلاف جو بھی سازش تیار کرے گا میں اس میں حصہ لوں گی اور اپنی جان کی پرواہ کے بغیر اس سازش کو پایہ تکمیل تک پہنچانے کی کوشش کروں گی۔ اگر اس کوشش میں میری جان بھی چلے گئی تو اسے اپنے حق میں سعادت سمجھوں گی۔ اب یہ گفتگو جاری تھی کہ اچانک چوروں کی طرح اسود اندر داخل ہوا اور دونوں کو یکجا دیکھ کر فیروز سے پوچھا، تو یہاں بیٹھا کیا کر رہا ہے؟ آزاد نے غصے میں جواب دیا، آپ کو اچھی طرح معلوم ہے کہ فیروز میرا چچا زاد بھائی ہے اور میرا دودھ شریک بھی ہے، کیا تو ہر شخص کو اپنا جیسا سمجھتا ہے؟ اسود انصا نے کسی قدر نرمی سے بات کی، ٹھیک ہے، لیکن میں اس قسم کی ملاقاتیں ذاتی طور پر پسند نہیں کرتا۔ آزاد نے طوفان کھڑا کر دیا اور اتنی گریہ زاری کی کہ اسود انصا کا دل پگھل گیا اور فیروز سے کہا، تو احتیاط سے کام لے، مجھے یہاں تیری آمد پر کوئی اعتراض نہیں، مگر تو آئندہ یہاں میری اجازت کے بغیر ہرگز نہیں آئے گا۔ فیروز اٹھ کر باہر چلا گیا۔ اسود نے آزاد کو بھی سمجھانا چاہا، دیکھ آزاد، اب تو میری وجہ سے میری امت میں بلند مرتبت ہو گئی ہے، اس لیے تیرا اپنے عزیزوں سے ملنا بھی مناسب نہیں رہا۔ آزاد نے ضد اختیار کیوں کہا، تو میرے رشتہ داروں پر پابند نہیں لگا سکتا، اگر تو نے ایسا کیا تو میں خودکشی کر لوں گی۔ اسود نے آزاد کو اس کے حال پر چھوڑ دیا اور کہا، ٹھیک ہے، لیکن یہ یاد رہے کہ میں یہاں جب بھی آؤں اس وقت تیرے پاس کوئی نہیں ہونا چاہیے۔ وہ یہ کہتا ہوا محل میں غائب ہو گیا۔ آزاد نے اب یہ فیصلہ کر لیا تھا کہ جس طرح بھی ممکن ہو
इस किस्से को ख़त्म होना चाहिए। बज़ाहिर वो महल में पुरस्कून हो गई थी और पूरे महल में सुकून ही सुकून नज़र आ रहा था, लेकिन हकीकतन अब ये महल ही असवद अंसा के खिलाफ साजिशों की बहुत बड़ी अमाजगा बना हुआ था। फिरोज़ के बाद खशनस आया और पूछा, क्या फिरोज़ यहाँ आया था? आज़ाद ने जवाब दिया, हाँ आया तो था। और इस पर आज़ाद के हवाले से जो कुछ बीती थी सारा कुछ जल्दी जल्दी बयान कर दिया और कहा, देख तू भी होशियार रहे, क्योंकि असवद ने अपने मोक्कल छोड़ रखे हैं जो हमारी एक एक बात असवद तक पहुँचा देते हैं। अगर तेरी शिकायत भी मोक्कलों ने असवद तक पहुँचा दी तो हम दोनों खामखा मारे जाएंगे। खशनस ने कहा, मैं मौत से नहीं डरता। आज़ाद ने समझाया, मैं ये कब कहती हूँ तुम लोग मौत से डरते हो? इन दिनों और इन हालात में तुम दोनों अपनी जान की परवाह करो और जिंदा रहो। खशनस ने मुस्कुराते हुए कहा, तुमने सुना होगा कि अपने मामलात में भी दीवाना बहुत होशियार होता है। हम लोग तो फरजाने हैं, फिर किस तरह असवद अंसा के जालिम मोक्कलों के कब्जे में चले जाएंगे? आज़ाद ने उठकर हर तरफ का जायजा लिया कि कहीं कुछ छुपावन की बातें तो नहीं सुन रहा। बज़ाहिर वह किसी के छुपने की कोई जगह नजर नहीं आती थी। हाँ, अगर दीवारों के भी कान होते तो इन दीवारों के पीछे छुपे हुए लोग हमारी बातें इन दीवारों के जरिए सुन लेंगे। खशनस ज़ेलमी ने आज़ाद को यकीन दिलाया, मैं अपनी जान की परवाह नहीं करता। अगर असवद अंसा के मोक्कल मेरे बारे में इसको कुछ बता देंगे तो मैं मरने के लिए तैयार हूँ, क्योंकि इस्लाम की राह में अगर मेरी जान भी चली जाए तो ये मेरी खुशकिस्मती होगी। आज़ाद ने इसे समझाया, लेकिन इस अजीम मकसद में अपनी जान को खतरे में डाले बगैर अगर किसी तरह कामयाबी हासिल हो जाती है तो क्या बुरा है? खशनस से जानने के लिए बेकरार था कि फिरोज और आज़ाद में क्या बातें हुई और असवद अंसा के खिलाफ कौन सा आदमी मंसूबा बना के किस तरह इस शख्स को अपने राह से हटाया जाएगा और इसमें खशनस को किस किस्म का किरदार अदा करना होगा। इन सारी बातों से खबरदार होना चाहता था। बस यही चंद नुकात थे जो खशनस को आज़ाद के पास रोके हुए थे, मगर अभी कोई इतना बड़ा मंसूबा बना ही ना था कि वो क्या जवाब देती। अब ये गुफ्तगू तिश्ना थी कि अचानक असवद अंसा अंदर दाखिल हुआ और खशनस को देखकर इसे गुद्दी से पकड़े और कहा, तुम लोग यूं बाज नहीं आओगे, मेरे मोक्कल झूठे नहीं हो सकते। आज़ाद ने खशनस को बचाने की कोशिश की और इसकी गुद्दी छुड़ाते हुए कहा, ये आप क्या कर रहे हैं? असवद ने इसे छोड़ तो दिया, मगर आज़ाद से पूछा, ये यहाँ तेरे पास बैठा क्या कर रहा है? आज़ाद ने फिर वही फिक्रा दोहराया, ये भी मेरा अमजाद और दूध शरीक है कि आप चाहते हैं कि मैं अपने अजीज़ों और रिश्तेदारों से कता ताल्लुक़ कर लूँ। असवद अंसा ने सख्ती से कहा, मैं ये भी नहीं चाहता, बस ये चाहता हूँ कि तेरा जो अजीज भी तुझसे मिले मुझे इसकी खबर होना चाहिए। आज़ाद ने जवाब दिया, आप तो नबी हैं, आप पर आसमान से फरिश्ते उतरते हैं और आपसे कब्जे में मुवक्कल हैं। इन सब की मौजूदगी में आपको इंसान खुद बताए, क्या अजीब सी बात नहीं? असवद अंसा ने कहा, ठीक है, मैं अपने मुवक्कल बिठा दूँ, मगर वह मुस्तकिल नहीं बैठ सकते, इन्हें अल्लाह ताला के दूसरे काम भी करने होते हैं। आज़ाद ने हैरत से पूछा कि एक भी ऐसा मुवक्कल मौजूद नहीं जो खाली हो और अल्लाह के प्यारे नबी के लिए या हमारी चौकीदारी करे? असवद अंसा की पेशानी पर बल पड़ गए और खशनस ज़ेलमी से कहा, मैं तेरे जैसे फजूल आदमी की चौकीदारी और पहरेदारी पर किसी मुवक्किल को नहीं बिठा सकता, इसलिए तू यहाँ से रुखसत हो जा और आइंदा मुझे बताए बगैर इस महल में कदम नहीं रखना। खशनस ज़ेलमी ने असवद अंसी की बात मानने से इनकार करते हुए कहा, अगर यही बात आज़ाद कह दे तो मैं कभी यहाँ नहीं आऊँगा, और यूँ भी हमारे इस शहर में गिने चुने रिश्तेदार हैं। मैं तो अपनी बहन से कई बार ये कह चुका हूँ कि वो इस महल को छोड़ दे और हम लोगों के साथ रहे, मगर ये तेरी वजह से ये महल छोड़ने को तैयार नहीं। बस इसी मजबूरी ने हमारा इस महल से रिश्ता और राब्ता बरकरार रखा है। अब असवद अंसा के जोश रिश्तेदार में कमी वाक़ई हो गई। इसे अभी तक यही शुबा था कि आज़ाद इसे पसंद नहीं करती, इसलिए वो इसकी खुशामद में लगा रहता था, मगर अब जो ये मालूम हुआ कि आज़ाद असवद अंसा को चाहती है और इसकी वजह से महल छोड़ने को तैयार नहीं, तो असवद बहुत खुश हुआ और मोहब्बत भरी नज़रों से आज़ाद को देखने लगा। आज़ाद, अब वो दिन ज़्यादा दूर नहीं जब मैं पूरे अरब पर काबिज हो जाऊंगा और तुझे दुनिया के लाखों इंसानों पर इक़्तिदार और इज़्ज़त हासिल होगी। आज़ाद ने बेरहमी से कहा, मैं ऐसी इज़्ज़त और ऐसा इक़्तिदार नहीं चाहती कि लाखों नादीदा लोग मेरी इज़्ज़त करें और वो लोग जो मेरे अजीज़ रिश्तेदार हैं मुझसे दूर रहे और मुझे उनसे मुलाकात करने का वक्त और मौका न मिल जाए। असवद ने नरम पड़ते हुए कहा, तो अपने अजीज़ और रिश्तेदारों से मिल सकती है, मगर फिरोज़ ज़ेलमी और खशनस ज़ेलमी पर पाबंदी रहेगी, क्योंकि मेरे मुवक्किल इन दोनों के बारे में जैसी कुछ खबरें दे रहे हैं, इनकी वजह से मेरा दिल इन दोनों से साफ नहीं। खशनस ने गुस्से में कहा, अगर आपके पास मुवक्किल हैं तो इनको हम दोनों के सामने बुलवाएं ताकि हम खुद इनसे पूछ लें कि हम तुम्हारे नबी के खिलाफ किस किस्म की और कौन सी साजिशें कर रहे हैं जिनका हमें कोई इल्म नहीं, मगर तुम इनसे अच्छी तरह वाकिफ हो और अपने नबी को हमारे खिलाफ भड़काते रहते हो। असवद अंसा ने जवाब दिया, अभी वक्त नहीं आया, जब आएगा तो अपने मुवक्किलों से सामना भी करवा दूंगा। खशनस ने खड़े होते हुए पूछा, जनाब आप मुझे मज़ीद बैठने की इजाज़त देंगे या मैं चला जाऊँ? असवद ने इसे मज़ीद बैठने की इजाज़त दे दी और कहा,
मुझे याद नहीं पड़ता कि मेरे मोक्कल ने फिरोज देलमी की शिकायत की थी या तेरी। असवद अंसा खुद चला गया और कुछ देर बाद एक खादिमा के जरिए हशनस को पैगाम भेजा, जनाब आपके लिए हुक्म सादिर हुआ है कि इसी वक्त यहाँ से चले जाएं, क्योंकि अभी किसी मोक्कल ने बताया कि हशनस और फिरोज दोनों ही मुसलमानों से मिलकर आका के खिलाफ साजिशें कर रहे हैं, और मेरे मुक्कल ने यह भी बताया कि अनकरीब इन दोनों को कैद करके हमेशा के लिए भुला दिया जाएगा। हशनस हंसने लगा और कहा कि अजीब नबी है, इसके मुक्कल इसको हर वक्त वर्गलाते रहते हैं। असवद अंसा की खादिमा वापस चली गई। इसके जाते ही हशनस ने आज़ाद के पास उठते हुए कहा, अगर हमारे खिलाफ इसी तरह मुक्कलों की साजिशें जारी रही तो हम आइंदा इस महल में कदम नहीं रखेंगे। हशनस के चले जाने के बाद आज़ाद अफसुर्दा हो गई और असवद अंसा से निजात की तरकीबें सोचने लगी। दूसरी तरफ मुसलमानों ने अफवाह फैला दी कि असवद अंसा अनकरीब अपने वजीर और सिपा सालार कैस मुरादी को कत्ल करवा देगा, क्योंकि असवद अंसा के मोक्कल हर रोज़ इसे कैस मुरादी के खिलाफ वर्गलाते रहते हैं और असवद अंसा अपने वजीर और सिपा सालार से तंग आ गया है। असवद अंसा सना के महल में इस तरह रह रहा था गोया वो इस महल में महसूर हो। वो शाज़ो नादरी बाहर निकलता था, वरना हर वक्त महल के अंदर ही रहता था और सारे फरामीन यहीं से जारी करता था। मुअज़्ज़िज़ सामीन व नाज़रीन, झूठे नबी की ये दास्तान अभी जारी है।